अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन शफ़ीइल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम गासिबि हक़ूक़िहिम इला क़ियाम यौमिद्दीन अम्मा बाद फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु मिन्ना अहलल बैत। सलवात पढ़े मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला। सामीन मोहतरम, अरबाब दानिश, नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि हमारा दर्स का एक सिलसिला चल रहा है, आज हमने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पढ़ने का शर्फ हासिल किया है, जिसमें अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं कि अस्सलामान मिन्ना अहलल बैत, सलमान मेरी अहले बैत में से है। ये बहुत बड़ा शर्फ है जनाब सलमान के लिए कि किसी सहाबी को अल्लाह के रसूल ने अहले बैत में शामिल नहीं किया, लेकिन सलमान वो हस्ती, उस शख्सियत का नाम है कि जिनको अहले बैत में शामिल किया है। और जब भी सलमान, रसूल फरमाते थे, जब मदीना में कोई भी जनाब सलमान को तहकीर की नज़र से सलमान फ़ारसी कहता, तो रसूल फरमाते थे कोई भी सलमान को सलमान फ़ारसी ना कहे बल्कि सलमान मोहम्मदी कहे। आप तवज्जो फरमाएं। और जनाब सलमान की फ़जीलत और अज़मत के लिए यही काफ़ी है कि जनाब सैयदा खातून जन्नत फ़ातिमतुज़ ज़हरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, जनाब सैयदा चचा कह के बुला रही हैं। आप तवज्जो फरमाएं। सलमान कोई आम हस्ती का नाम नहीं है, कोई आम शख्सियत का नाम नहीं है। जो 10वें ईमान के दर्जे पर फायज हो उसे सलमान कहते हैं। और सलमान, हमसे लोग कहते हैं कि हम सहाबा की इज़्ज़त नहीं करते, तहरीम नहीं करते, तकरीम नहीं करते। ताज्जुब है, हम ही हैं जो सहाबा को मानते हैं, दिलो जान से मानते हैं। हम ही हैं कि जो सहाबा पर अपनी जान को निसार करने वाले हैं। लेकिन पहले सहाबी की डेफिनेशन तो साबित करें आप कि सहाबी कहते किसे हैं। क्या हर कोई देखने वाला रसूल को वो सहाबी हो जाएगा? तवज्जो फरमाइएगा। क्या हर कोई देखने वाला सहाबी हो जाएगा? नहीं। अगर ऐसा हर कोई देखने वाला सहाबी है तो सूरा में, कुरान में जो सूरा मुनाफिकून अल्लाह नाज़िल न करता। तो अगर आप इस नज़रिया से कहें कि हर देखने वाला रसूल को सहाबी बन जाता है, तो फिर आपको मानना पड़ेगा कि अबू लहब जो है वो भी सहाबी है, अबू जहल भी सहाबी है। तो अब हर देखने वाले को आप सहाबी नहीं कह सकते। सहाबी वही होगा जो इत्तबा जिसने की हो, जो इस आयत का मिस्दाक हो कि सूरह निसा में अल्लाह इरशाद फरमाता है कि अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम, आयत नंबर 59 में, कि अल्लाह की इताअत की हो, रसूल की इताअत की हो, और इताअत की हो उनकी जो तुम में साहिबुल अम्र, उलिल अम्र हस्तियां हैं। तो हमारा जो मेयार सहाबियत है वो हम आपके सामने अय्याम बयान करते हैं कि हम सहाबी को, क्योंकि इसलिए कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अल फातिमा तो बिज़अतु मिन्नी, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, फातिमा मेरा हिस्सा है, फातिमा मेरा जुज़ है। अगर मैं रसूल हूं तो मेरी रिसालत का जुज़ का नाम फातिमा है। तवज्जो फरमाइएगा। अगर मैं नबी हूं तो मेरी नबूवत के जुज़ का नाम फातिमा है। तो आगे रसूल फरमाते हैं फमन अज़ाहा अज़ाअनी, जिसने फातिमा को अज़ियत दी उसने मुझे अज़ियत दी, और जिसने फातिमा को राज़ी किया उसने मुझ मोहम्मद को राज़ी किया। अब
اب ہمارا جو معیار ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس نے فاطمہ کو اذیت دی، من آذاہا یوزنی، جس نے فاطمہ کو اذیت اس نے مجھے اذیت دی. توجہ فرما رہے ہیں آپ؟ تو ہمارا جو اہل بیت علیہم السلام کا نظریہ جو ہے، شیعت کا نظریہ، وہ یہ ہے کہ ہم صحابی بھی اسی معیار پہ بناتے ہیں، صحابی بھی اسی کو کہتے ہیں، صحابی بھی اسی کو مانتے ہیں کہ جو جس صحابی سے سیدہ راضی ہیں. توجہ فرما رہے ہیں؟ اور جن سے جناب سیدہ ناراض ہوئی ہیں ان کو ہم صحابی نہیں مانتے. اب آپ اپنی تاریخ میں ٹنٹول کے دیکھیں، تاریخ میں صفحات کو پلٹ پلٹ کر دیکھیں کہ کون کون ایسے ہیں جنہوں نے جناب سیدہ کو ناراض کیا ہے. توجہ فرما رہے ہیں؟ اب انہی صحابہ کی اگر بات کی جائے تو ہر کوئی کہتا تھا سلمان تمہیں یہ درجہ کیسے مل گیا ہے کہ جو منا اہل البیت کا ہمیں نہیں ملا تجھے کیسے ملا ہے. تو آج میں آپ کو آپ کے سامنے آپ کی گوشے گزار آپ کی پاک اور پاکیزہ سماعتوں کی نظر جو ہے یہ جملہ عرض کر رہا ہوں کہ جناب سلمان معروف واقعہ ہے. سلمان ابو ذر سے کہتے ہیں ابو ذر کل فجر کی نماز کے بعد آنا، میں تمہیں وہ راز بتاؤں گا جو منا اہل البیت کا راز ہے. اب کہتے ہیں کہ پورا مدینہ سو رہا تھا، ابو ذر ساری رات جاگتے رہے کہ مجھے تو کل وہ راز بتانا ہے سلمان نے جو منا اہل البیت کا راز ہے. اب مؤذن نے اذان دی، جناب ابو ذر اپنے گھر سے نکلے، آ کر نماز تمام ہوئی. جیسے ہی نماز تمام ہوئی ابو ذر نے سلمان کو صفوں میں تلاش کرنا شروع کیا، صفوں میں نہ پایا. مسجد نبوی کے دروازے پہ آئے، کسی سے پوچھا کہ سلمان کہاں ہیں. ایک صحابی نے کہا کہ میں نے سلمان کو مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے دروازے کی طرف جیسے ہی نماز تمام ہوئی ابو ذر نے سلمان کو صفوں میں تلاش کرنا شروع کیا، صفوں میں نہ پایا. مسجد نبوی کے دروازے پہ آئے، کسی سے پوچھا کہ سلمان کہاں ہیں. ایک صحابی نے کہا کہ میں نے سلمان کو مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے دروازے کی طرف جاتے ہوئے دیکھا ہے. اب ابو ذر نے تمام اصحاب کو اکٹھا کیا، علی کے دروازے پہ آئے. عجب منظر ہے کہ سلمان کا جسم باہر ہے، سر اندر ہے، اور اپنی داڑھی کے ساتھ کچھ صاف کر رہے ہیں. تو ابو ذر نے کہا سلمان آپ نے تو وہ راز بتانا تھا جو منا اہل البیت کا راز ہے. تو سلمان نے سر اٹھا کے کہا اے ابو ذر دیکھ بھی رہے ہو اور پوچھ بھی رہے ہو. تو ابو ذر نے کہا کہ اے سلمان میں کچھ سمجھا نہیں. سلمان نے کہا کہ اللہ کی منشا یہ ہے کہ جب نبیوں کے سلطان فجر کی نماز سے پہلے اپنی بیٹی کی زیارت کو آتے ہیں اور زہرا سیدہ سلام اللہ علیہا بی بی اپنے بابا کے احترام میں دروازے پر آتی ہیں اور زہرا کے قدموں کے نشان جو ہیں وہ دروازے پہ آتے ہیں. تو اللہ کی منشا یہ ہے کہ نماز فجر کے بعد سورج کے طلوع ہونے سے پہلے میں آ کر اپنی داڑھی سے زہرا کے قدموں کے نشانوں کو مٹاتا ہوں، اس لیے کہ اللہ نہیں چاہتا کہ کسی پرندے کی نظر زہرا کے قدموں پہ پڑے. توجہ فرمائیے گا. اور یہی سلمان ہے جن کے بارے میں مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں یا ابا ذر. ہم جب مدائن جاتے ہیں تو مدائن میں جیسے ہی ذریعے جناب سلمان میں داخل ہوں تو سامنے یہ حدیث نقل ہے کہ مولا امیر المومنین فرماتے ہیں یا ابا ذر اے ابا ذر السلمان باب اللہ فی ارضہ. سلمان اللہ کا دروازہ ہے اس زمین پر. فمن عرفہ فکان مؤمنا. جس نے سلمان کی معرفت کو حاصل کیا وہ مومن ہو گیا. ومن انکرہ کان کافرا. اور جس نے سلمان کی معرفت سے انکار کیا وہ کافر ہو گیا. اب میں یہاں رک کر کہوں گا کہ جس کو سلمان سمجھ میں نہ آئے اسے کل ایمان کیسے سمجھ میں آئے گا. وآخر الدعوانا والحمد للہ رب العالمین.